अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फ़ाहद हुसैन और ये है रेड जोन फाइल्स। आज एक्टिविटी में तेज़ी रही। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने आज कामरा का जो एयरबेस है उसका विज़िट किया और उनके साथ अहम वज़रा और साथ सर्विसेज चीफ भी थे। ये जो कल से उन्होंने शुरू किया वज़ीर आज़म ने, मुख्तलिफ जहाँ पे हमारी डिप्लॉयमेंट्स हैं, जो बेसिस हैं, उनको विज़िट करना, ये एक तरीके से अगर मैं स्पोर्ट्स की इस्तिलाह में बात करूँ तो ये एक विक्ट्री लैप है और ये बनता भी है। यानी आपने जाना है और आपने खुद बज़ाते खुद जाकर और तमाम वो लोग जो हमारे फ्रंट लाइन वॉरियर्स हैं, जिनकी बदौलत हमने ये शानदार जो फतह है हासिल की है, उनका जाके इन पर्सन शुक्रिया अदा करना और उनको मोटिवेट करना। तो ये आने वाले दिनों में ये मामला जो हैं, इस तरह के विजिट्स चलते रहेंगे, ये ख़बरों की ज़ीनत बनते रहेंगे और इससे मेरे ख़्याल में जो एक मैसेज दिया जा रहा है वो ये है कि हम पूरी आवाम जो है वो पाकिस्तानी अफवाज के साथ खड़ी है, उनके शाना बशाना खड़ी है, उनकी सपोर्ट में खड़ी है और जिस तरीके से उन्होंने इंडिया को शिकस्त फाश दी है उससे हम सब के सर जो हैं वो फ़ख्र से ऊंचे हैं। तो इसलिए ये जो अहम विज़िट है इसमें वज़ीर आज़म ने जो बातें की, जो तकारीर की, उससे पहले हमने देखा था पसरूर जो कंटोनमेंट है वहाँ पे वज़ीर आज़म गए थे और वहाँ भी जाके उन्होंने जो अफसर्स हैं, जो जवान हैं, उनका हौसला बढ़ाया था। तो हर हवाले से ये एक एक्टिविटी है जो आने वाले चंद दिनों में चलती रहेगी। इशू एक ही है इस वक्त पाकिस्तान में और वो ये कि जिस तरीके से हमने अपने मुल्क का दिफा किया और इंडिया की दौड़ें लगवा दी, उनको भारी नुकसान पहुंचाया, उनकी एयरफोर्स को तकरीबन जो है वो हमने ग्राउंड ही कर दिया है। तो उसके बाद उसके जो रिपल इफ़ेक्ट्स हैं वो अब सारे मुल्क में फैलते जा रहे हैं, अच्छे रिपल इफ़ेक्ट्स हैं और जो हमारी सियासत है वो भी अब इसी जो मार्का है इसके गिर्द घूम रही है। सेनेट में आज बहुत सारी तकारीर हुई और उसमें जो मेरे ख्याल में एक अहम बात थी वो ये कि नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, उन्होंने आज तफसीलात बताई कि ये जो चंद बड़े क्रूशल डेज थे उनमें क्या क्या हुआ, कैसे हुआ और किस तरह के फैसले हुए। उसमें उन्होंने लिखा कि जी पाकिस्तान ने हमारी 15 मिलिट्री ऑफिशियल स्टेटमेंट इंडिया हमला कर दिया और हमने जवाबन उसको जस्टिफाई करने के लिए 4 मिसाइल उस दिन दागे गए, 3 अमृतसर में दागे। मेरा ख्याल उसका मल्टीपल पर्पस है, इतनी तो टेक्निकल नहीं हो सकती इनकॉम्पिटेंस के फेंके कहीं और तो जाके 3 अमृतसर में गिर जाएं। सिख कम्युनिटी को प्रवोक करने के लिए, ये इंप्रेशन देने के लिए कि पाकिस्तानी है, देखो एक तो तुम्हारा वीजे उधर तुम्हारे फेंक दिया, लेकिन अब सब दुनिया को पता है कि वो हमारे नहीं थे। उसके साथ साथ ऑपोजिशन से भी आज एक अहम मेरे ख्याल में तकरीर हुई और उसमें शिबली फराज साहब ने कुछ बातें की। आज के प्रोग्राम में आज हम इस पर बात करेंगे कि ये जो सारा जो पिछले तीन एक हफ्ते से पहलगाम के वाक़े के बाद से जो सिचुएशन डेवलप हुई उसमें अपोजिशन ने किस तरीके से जो है वो एक्ट किया और क्या उससे उनको फ़ायदा होगा या नुकसान होगा। लेकिन आज उस हवाले से शिबली फराज साहब ने क्या कहा ये भी सुनिए। जो लड़ाई हुई है इसमें 2-3 चीजें बड़ी अहम हुई हैं। एक कि जो नरेंद्र मोदी का मकरू चेहरा था वो आश्कार हुआ, दूसरा जो मोदी का जो नैरेटिव था वो डिस्ट्रॉय हुआ। दूसरी तरफ नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप अमरीकी सदर जो हैं वो इस वक्त मिडल ईस्ट गल्फ के दौरे पर हैं और वहाँ पे तकरीबन रोज़ाना की बुनियाद पे वो इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान जो सीज़ फायर हुआ है जिसका क्रेडिट वो ले रहे हैं और बहुत हद तक बनता भी है, उसका वो जिक्र कर रहे हैं। और जब भी वो जिक्र करते हैं वो एक तरीके से वो भारत के दिल पे वो छुरियां चल रही हैं, क्योंकि वो इक्वेट करते हैं वो और वो उसमें कहीं भी उनकी जो बातें हैं, उनके जो बयानात हैं, उसमें कहीं से हल्का सा भी ये तासुर नहीं मिलता कि वो जो भारतीय मौक़िफ़ है उसकी कहीं से भी उन्होंने तायद की है। तो जितनी बारी वो रिपीट करते हैं उतना ज़्यादा जो है वो भारत के लिए प्रॉब्लम होती है। आज भी उन्होंने कुछ इसी तरह की बातें की। लेकिन उसके साथ साथ एक और भी अहम डेवलपमेंट है जो आज हुई और वो ये है कि अब कहा यह जा रहा है कि क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप साहब ने तिजारत पे बहुत जोर दिया है और उन्होंने कहा कि जब उन्होंने सीज़ फायर की बात की तो उन्होंने दोनों पाकिस्तान को, इंडिया को ये कहा कि अगर आप सीज़ फायर करते हैं तो फिर मैं आपके साथ, अमेरिका जो है आपके साथ ट्रेड करेगा, ज़्यादा ट्रेड करेगा। और क्योंकि वो अब हो गया, वो सीज़ फायर हो गया, तो अब वो ट्रेड
کیسے ہوگی اور کن بنیادوں پہ ہوگی، اب یہ ایشو سامنے آ رہا ہے، اور اس میں اب جو ڈیٹیلز ہیں وہ کچھ اس طرح کی آ رہی ہیں کہ پہلے بھارت نے بھی جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ آفر کی کہ جی ہم آپ سے زیرو ٹیرف کی بنیاد پر ہم آپ سے اگریمنٹ کرنا چاہتے ہیں، اور پاکستان بھی اسی طرح کی بات کر رہا ہے. تو یہ کتنا امپورٹنٹ ہے ایشو، اس پہ بھی ہم بات کریں گے. بنیادی طور پر آج کے پروگرام میں جاننے کی کوشش کروں گا کہ اب آج سے لے کر اور نیکسٹ فیو ویکس میں پاکستان کا جو ایک سیاسی منظرنامہ ہے وہ کس طریقے سے چینج ہو سکتا ہے، اگر چینج ہو سکتا ہے. پروگرام کے دوسرے حصے میں ہمیں ایک مایہ ناز اینکر اور تجزیہ کار آسمہ شیرازی جوائن کریں گی، ان سے ہی بات کریں گے. لیکن اس سے پہلے ذرا ان تمام معاملات کو لے کر چلتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے سابق وزیر خزانہ اور سیکرٹری جنرل جناب اسد عمر صاحب کی طرف. جی اسد صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا اسد صاحب، پہلے تھوڑی سی سیاسی گفتگو آپ سے کر لیں، پھر امریکی صدر ٹرمپ جو ہیں وہ بھی کچھ بڑی انٹرسٹنگ قسم کی گفتگو کر رہے ہیں، اس کے حوالے سے بھی آپ سے کوئی تجزیہ لیں گے. پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے اب یہ کہا جا رہا ہے اسد صاحب کہ وہ شاید حکومت سے بات چیت کرنے میں تیار ہوں. ایک خبر بھی آئی آج جب بیرسٹر گوہر صاحب سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ جی جو وزیر اعظم کی آفر تھی کہ ہم اب پی ٹی آئی کے ساتھ بیٹھیں اور بات کریں، وہ انہوں نے عمران خان صاحب تک پہنچا دی ہے. اس کے بعد انہوں نے کیا کہا وہ اب ایگزیکٹلی بیرسٹر گوہر نے شیئر نہیں کیا. یہ جو سارا معاملہ ہوا انڈیا کے ساتھ، اس میں آپ کے خیال میں پاکستان تحریک انصاف کا جو بھی رول تھا، جو ان کا ریاکشن تھا، جو وہ باتیں کرتے رہے، جو بیانات دیتے رہے، وہ آپ کے خیال میں ٹھیک پلے کر گئے ہیں یا ایک موقع تھا اور وہ اس کو صحیح طور پر استعمال نہیں کر پائے؟ اچھا، میرے خیال میں فاد ہو یہ رہا ہے نا کہ بڑا آبویس ہے، کیونکہ عمران خان جو ہیں وہ امیڈیٹلی اویلیبل نہیں ہے کنسلٹیشن کے لیے، اور بھی کوئی شاہ محمود قریشی بھی اویلیبل نہیں ہے. تو اتنی بڑی جب ایک دم سے ڈیولپمنٹ ہوتی ہے نا تو بڑا مجھے آبویسلی نظر آتا ہے کہ پی ٹی آئی از ناؤ ناٹ شیور کہ پوزیشن لینی کیا ہے. اینڈ جو پہلا سٹیٹمنٹ آیا تھا، آئی ریمبر ڈسکسنگ اٹ ود پی ٹی آئی کے دوست، میں نے کہا یار کہ عمران خان ہوتا نا باہر تو کبھی بھی یہ سٹیٹمنٹ نہ آتا. I don't want to be specific about what I didn't agree with, but وہ بہت obvious، وہ ویکیوم جو ہے نا، لیڈرشپ ویکیوم بہت obvious نظر آتا ہے، اور وہ اس سچویشن کے اندر بھی نظر آیا. جس کلیرٹی کے ساتھ پوزیشن لینی چاہیے تھی، جس امیڈیسی کے ساتھ فوری طور پہ پوزیشن لینی چاہیے تھی اور کنسسٹنسی کے ساتھ لینی چاہیے تھی، وہ ہمیں نظر نہیں آئی. اور اس کا جو مین ریزن وہی ہے کہ لیڈرشپ جس کے پاس بڑے سچویشن پہ کامنٹ کرنے کی، پالیسی پوزیشن لینے کا اختیار ہے، وہ اویلیبل نہیں. وہ پوزیشن جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں کنسسٹنٹ ہونی چاہیے تھی اور کلیئر ہونی چاہیے تھی، وہ کیا ہونی چاہیے تھی پوزیشن آپ کے خیال میں؟ اس میں تو یار کمال افاد، اس میں کوئی سوچنے کی بات ہی نہیں نا. ایک دفعہ آپ کو باہر کا ملک تھریٹن کرے، آپ کی سوورینٹی کو، آپ کی آزادی کو، آپ کے فزیکل باؤنڈریز کو وہ تھریٹن نہیں کرے، وہ ایکچولی جو ہے وہ کراس کر جائے. اور آپ کو پتا ہے پاکستان اور انڈیا کے اندر ایک کائنڈ آف ٹیسٹ سا وہ ہے کہ لائن آف کنٹرول کی وائلیشن جو ہیں، بیکاز وہ کشمیر والا جو بارڈر کا ایریا ہے وہاں پر تک چلتا ہے معاملہ. لیکن انٹرنیشنل باؤنڈری جو ہے، جو باقی پاکستان اور انڈیا کے درمیان انٹرنیشنلی ریکگنائز باؤنڈری ہے، اس کی وائلیشن بہت ہی ایک ایکسٹریم سٹیپ کنسیڈر کیا جاتا ہے. اور مجھے تو نہیں لاسٹ ٹائم یاد کہ کب اس کی اتنی بلیٹنٹ وائلیشن ہوئی ہو. مرید کے لاہور کے بالکل قریب ہے، باولپور کے قریب جو ہے وہ ہٹس ہوئی ہیں. بہت بڑا باقاعدہ ملک کے اوپر جنگ کا حملہ کیا گیا. اس میں سوچنے کی کیا بات ہے؟ اور میں بولوں کہ آپ کو کوئی پالیسی پوزیشن پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ تو آپ کے اندر سے جو دل سے پاکستانی کی آواز نکلتی ہے، آپ وہی بول دیں تو وہ خود بخود پالیسی پوزیشن بن جاتی ہے. لیکن وہ تھوڑی ہیزیٹنسی کے اندر رہے. اور جو بھی تحریک انصاف کے، اور آپ کو پتا ہے میں تحریک انصاف کی بہت ساری پوزیشنز کے ساتھ ہمدردی رکھتا ہوں، لیکن اس سچویشن کے اندر جب باہر والا معاملہ آ جائے نا تو پہلے باہر والے سے نپٹا جاتا ہے، پھر اندر والوں کے اندر کی بحث جو ہے وہ بعد میں دیکھی جاتی ہے. تو جو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے جو بیان آیا اور جو بیانات آتے رہے، اس میں وہ جو جھول تھا وہ والا تھا جہاں پہ انہوں نے ہر بیان کے ساتھ جو ہے وہ عمران خان صاحب کی رہائی کو جوڑا. اچھا دیکھو، مجھے اس پہ بھی کوئی پرابلم نہیں ہے کہ آپ یہ بولیں کہ جی انڈیا نے حملہ کیا ہے اور ہم جو ہے پوری قوم اب متحد ہے اور ہم اس حملے کا جواب دیں گے، اور پاکستان دکھائے گا کہ اپنا دفاع کر سکتا ہے. اور پاکستان جو ہے اس صورتحال کے اندر ہماری تمام تر جو بھی اعتراضات ہیں، جو بھی ہمیں ہمارے جائز جو حقوق ہمیں نہیں مل رہے، اس کے باوجود
ہم اس وقت ایک سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑے ہوئے ہیں، اور کیونکہ یہ ایسا موقع ہے جہاں پر قوم کو متحد ہونے کی ضرورت ہے، تو جو سب سے مقبول پاکستان کا لیڈر ہے اس کو اس وقت باہر لانا چاہیے تاکہ وہ بھی اس قومی اتحاد کا حصہ بن سکے. اس میں کوئی بات نہیں تھی. جیسے کوشچن آف فریزنگ آپ کیسے کرتے ہیں، آپ اس کو مشروط کرنے کے بجائے آپ اس کو اسی بات کو ایک ایسا سٹیپ بتا سکتے تھے جس سے وہی جو ہر پاکستانی کی خواہش ہے کہ پوری قوم متحد نظر آئے، اس کے اندر بہتری آئے، اس کے اندر اور طاقت پیدا ہو. اب اس میں جو یہ والی بات آپ کر رہے ہیں، اس کے برعکس جو علیمہ صاحبہ نے جو بات کر دی جس پہ بہت شور مچا کہ جی یہ تو مودی کے نواز شریف کی نورہ کشتی ہے اور ڈرونز جو ہیں وہ تو فلانے ہیں، یو تھنک اس سے دس کوڈ ہیو بین کمپلیٹلی اوائڈڈ اور اس سے اب تھوڑا سا اس کا نقصان ہوگا؟ دیکھیں ظاہر ہے اگر کلیئر ایک پارٹی پوزیشن لی جائے، اور ایک تو یہ بھی پرابلم ہے نا کہ اس وقت تو صورتحال یہ ہے فات کہ اگر کور کمیٹی بھی کوئی اعلامیہ جاری کر دے تو اس کو ہر ایک پارٹی پوزیشن نہیں مانتا، بیکاز اس وقت کوئی بھی وہاں پر نہیں بیٹھا ہوا، کوئی بھی اس پوزیشن پہ نہیں بیٹھا ہوا جس کو ساری پارٹی کے ورکرز اور سپورٹر جو ہیں مانے کہ ہاں یہ لیڈر ہے. تو ایک وہ ضرور بات ہے. ظاہر ہے اگر یہ سچویشن مختلف ہو، عمران خان وہاں سے ایک بیان ایشو کرے، سب کو پتا کہ بھئی یہ پالیسی ہے، پھر کوئی بھی اس سے اختلاف نہیں کرتا. علیمہ جو ہیں وہ پہلے بھی میری اپنی رائے یہی رہی ہے، وہ ایک بہن کے طور کے اوپر میدان میں آئی ہوئی ہیں. ان کے بھائی جو ہیں وہ تقریباً 2.25 سال ہو گئے، بلکہ تقریباً نہیں 2.25 سال ہو گئے اسیر ہوئے ہوئے. ان کا انٹرسٹ صرف اس کے اندر ہے، وہ کوئی پولیٹیکل لیڈر تو ہے نہیں، وہ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ تو ہے نہیں. تو ان کی سٹیٹمنٹ کو پی ٹی آئی کی پالیسی سمجھنا میرے خیال میں would not be fair، لیکن ہوتا یہی ہے پبلک ڈومین کے اندر ایسا ہی سمجھا جاتا ہے. تو اب یہ جو ایک موقع تھا جس میں اگر وہ اس طرح کی پوزیشن بالکل ایک ان ایمبیگوس کلیئر پوزیشن ہوتی تو اس کا امپیکٹ اور ہوتا، وہ نہیں ہوئی فار واٹ ایور ریزن. آپ نے ریزن بتا دیا کہ کوئی کلیئر لیڈرشپ نظر نہیں آ رہی. جب وہ اس طرح کی کلیئر پوزیشن نہیں آئی اور وہ اتنا ایسے موقع پہ جب ساری قوم جو ہے وہ متحد ہوئی بھی تھی، تو اس سے اب جماعت کو نقصان ہوگا؟ لیکن ٹیمپریرلی مجھے بہت سارے تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں انہوں نے بھی کوائٹلی کہا ہے کہ جی دیکھیں ہمیں ایسا نہیں بولنا چاہیے تھا اور ہمیں ایسا ہونا چاہیے. لیکن میرے خیال میں اگر آپ پوچھیں کہ کیا اس سے تحریک انصاف کی سٹینڈنگ، بیکاز تحریک انصاف کی سٹینڈنگ کیا ہے، وہ عمران خان کی مقبولیت ہے. عمران خان کی مقبولیت کے اندر اس سے کوئی اس لیے نہیں فرق پڑے گا کہ جو سٹیٹمنٹ آیا وہ بھی پتہ نہیں چلتا آج کل عمران خان کا ہے. جو عمران خان کا سٹیٹمنٹ آیا وہ تو بالکل فرسٹ کلاس سٹیٹمنٹ تھا، بالکل کلیئرٹی کے ساتھ تھا، اور وہی انہوں نے ریفر کیا، یہی ہم نے خدشہ پہلے بھی ظاہر کیا تھا بھارت یہ کرے گا، اور ابھی بھی آج جو میں پڑھ رہا تھا اس میں بھی یہی ہے کہ آئندہ بھی جو ہے وہ پاکستان کو اس کا خدشہ رہے گا کہ بھارت دوبارہ سے وائلیشن کرنے کی کوشش کرے گا. اور لیکن یہ ضرور ہے میرے خیال میں عمران خان کی پاپولیرٹی میں کوئی خاص فرق نہیں پڑا اس سے. ہاں فوج کی جو ریلیشن شپ ہے قوم کے ساتھ اس میں میرے خیال میں ضرور فرق پڑا ہے، اور وہ جو ایک اوور آل ایک منفی ایک پیدا ہو گئی تھی صورتحال، اس کے اندر ضرور فرق پڑا ہے. اور میرے خیال میں اس میں جو فوج کے اندر بھی جو ڈیسیشن میکرز ہیں ان کو بھی اس کا تجزیہ کرنا چاہیے کہ دیکھیں جب فوج کا جو پرائمری رول ہے، جب اس کی بات آئی، جب فوج کی وردی پہن کے لوگ پاکستان کا دفاع کرتے ہوئے نظر آئے، بھارت کو تگڑا جواب دیتے ہوئے نظر آئے، کامیاب ہوتے ہوئے نظر آئے، تو پوری قوم ساتھ کھڑی ہو گئی تھی. وہ جب ملٹری ڈومین سے نکل کے پولیٹیکل ڈومین میں آتی ہیں باتیں، پھر جو ہے وہ ڈفرنس آف اوپینین اور تنقید شروع ہوتی ہے. اب کیونکہ جو جس طرح آپ نے کہا کہ فوج کا جو ایک سٹیچر تھا جو جس کے اوپر پہلے بہت حد تک تنقید ہو رہی تھی، کہا جا رہا تھا کہ وہ کچھ حد تک کمپرومائز ہوا ہے اسی وجہ سے جس کا آپ نے ذکر کیا، لیکن اب وہ بالکل چینج ہو گیا ہے، سکائی راکٹ کر گیا ہے. اس سے آبویسلی جو پولیٹیکل ڈائنامکس ہیں، جو پاور ڈائنامکس ہیں، وہ بھی چینج ہوں گی. یہ جو چینج آیا ہے اس کے ذریعے آپ کے خیال میں پاکستان تحریک انصاف کی طرف کچھ آؤٹ ریچ ہوگی، یا مزید ان کو جو ہے وہ کونے پہ رکھ کے اور ان کو irrelevant کہہ کے معاملات آگے چلیں گے؟ دیکھیں ظاہر ہے یہ تو وہی بتا سکتے ہیں جو لیڈرشپ پوزیشن میں وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں. لیکن اگر آپ مجھ سے تجزیہ پوچھیں کہ یہ ریلیشن شپ کے اندر جو ہے وہ تناؤ بڑھنا کب شروع ہوا، وہ جب شروع ہوا کہ جس وقت پبلک ایک کرٹیسزم شروع ہوا، ریجیم چینج آپریشن ہوا، اس کے خلاف ریاکشن آیا، اور وہ جب شدید ڈائریکٹ فرنٹل تنقید شروع ہوئی تو اس سے معاملات جو ہیں وہ
ऐसे चले गए, मैं आपको ये बता सकता हूँ कि मैं फौज की टॉप लीडरशिप की नहीं बात कर रहा, लेकिन लोग जो एसोसिएटेड रहे हैं इदारे से, जो हमदर्दी रखते हैं, वो भी कहते थे कि यार इस वक्त तो देखो माहौल ऐसा खड़ा हो गया है कि अगर फौज एक स्टेप पीछे हटती है तो कमजोरी नजर आएगी। अब वो सिचुएशन नहीं है। अगर आज एक आउटरीच नजर आती है, अगर आज जो शहबाज शरीफ ने अपनी स्पीच में कहा उसको फॉलो थ्रू होता है, अगर पीटीआई को आउटरीच की जाती है, तो कोई ये नहीं कहेगा कि फौज प्रेशर में आके ये कर रही है या वो कमजोरी की वजह से ये कर रही है। तो मेरे ख्याल में स्पेस ज्यादा अवेलेबल है, पॉलिटिकल स्पेस ज्यादा अवेलेबल है एक पॉलिटिकल कॉम्प्रोमाइज रीच करने के लिए। और जो मामलात इतनी शदीद तनाव का शिकार रहे हैं, सियासी गैर इस्तेकाम रहा है, उसको इस्तेकाम की तरफ ले जाने के लिए हमारे पास अपॉर्चुनिटी बढ़ गई है। लेट्स सी इस पे क्या होता है। असद साहब, एक और इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट में ज़रा आपकी राय उसमें जानना चाह रहा हूँ। डोनाल्ड ट्रंप अमरीकी सदर हैं, जब उन्होंने बात की कि मैं भारत और पाकिस्तान से तजारत जो है बढ़ाऊंगा, उस हवाले से अब पहले भारत ने कहा कि जी हम ज़ीरो टैरिफ उनको ऑफ़र कर रहे हैं। ये भी खबर है कि पाकिस्तान भी अमरीका को ज़ीरो टैरिफ ऑफ़र कर रहा है। इससे क्या फ़ायदा हो सकता है? देखिए, पाकिस्तान के लिए अगर सिर्फ बायलैटरल देखें तो इसके अंदर तो कोई इशू ही कोई नहीं है, क्योंकि अमेरिका से जो पाकिस्तान चीजें इंपोर्ट करता है और कोई बहुत बड़ी हमारी इंपोर्ट्स है नहीं, हमारा ट्रेड सरप्लस ही है अमेरिका के साथ। सबसे बड़ी एक्सपोर्ट मार्केट है पाकिस्तान के लिए। तो वो ऐसी चीजें हैं जो पाकिस्तान बनाते ही नहीं, तो उसमें ये नहीं है कि ये हम टैरिफ कम करेंगे तो हमारे को मैन्युफैक्चरर को नुकसान हो जाएगा। तो फ्रॉम एक पॉलिसी पॉइंट ऑफ व्यू से तो ये बड़ा आसान फैसला है। और जिस तरीके से डोनाल्ड ट्रंप ने, अमेरिका ने जो किरदार अदा किया है, जो पोजीशन ली है, तो उसके अंदर ऐसे इकदाम करना जिससे अमेरिका को लगे कि पाकिस्तान भी दो कदम आगे बढ़कर आ रहा है, तो मेरे ख्याल में वो बहुत अच्छी चीज होगी। एक चीज का हमें ख्याल रखना चाहिए, डोनाल्ड ट्रंप की जरा पर्सनैलिटी को थोड़ा सा एनालाइज हमें जरूर करना चाहिए। एक तो उनके लिए ट्रेड बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। अभी देखिए पूरा मिडिल ईस्ट का जो टूर हो रहा है वो सारा इन्वेस्टमेंट और ट्रेड से, सारा मईशत से रिलेटेड है। वो आर्मामेंट सेल भी हुई है, लेकिन वो कोई जंग लड़ने के लिए नहीं है, वो ये है कि अमेरिका का सामान वहां पे बिकेगा। सो जो भी पाकिस्तान एक्शंस लेता है जिससे डोनाल्ड ट्रंप को ये लगता है कि पाकिस्तान अमेरिका की इकोनॉमिक रिलेशनशिप को बढ़ा रहा है, तो वो पॉजिटिवली प्ले करेगा। दूसरी चीज ये याद रखिए कि पाकिस्तान तो रिलेटिवली इतना उनके लिए सेंट्रल नहीं है ना। प्यूटन जिसके वो बहुत करीब रह चुके हैं, और नेतन्याहू जिसके बहुत करीब रह चुके हैं, रशिया और इजराइल जिनके ऊपर उन्होंने अपनी इलेक्शन कैंपेन में इतनी दफा बात की, जब दोनों प्यूटन और नेतन्याहू नजर आए कि वो फीड ड्रैगिंग कर रहे हैं और जो अमन कायम करना चाहता है, डोनाल्ड ट्रंप की ख्वाहिश है कि वो पीस मेकर के तौर पर सामने नजर आए। लोगों का ये भी कहना है कि उनकी ख्वाहिश है कि नोबेल पीस प्राइज उनको मिले। तो जब वो फुट ड्रैगिंग करते हुए नजर आए, आप देखें रिसेंटली उन्होंने नेतन्याहू के भी खिलाफ और प्यूटन के भी खिलाफ स्टेटमेंट्स देनी शुरू कर दी हैं। तो पाकिस्तान को यह भी ख्याल रखना है कि अगर अमन की तरफ हम जा रहे हैं और अमेरिका ने एक मस्बत किरदार अदा किया है, तो आगे भी नजर आना चाहिए कि पाकिस्तान जेन्युइनली एक लॉन्ग लास्टिंग, एक परमानेंट पीस की तरफ जाना चाहता है, और पाकिस्तान को खुद आगे बढ़ के इसके अंदर स्टेप्स लेने चाहिए। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। असद उमर साहब, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। नाज़रीन, गुफ्तगू थे डोनाल्ड ट्रंप साहब का जो दौरा है मिडल ईस्ट का, गल्फ का, वो बहुत इंटरेस्टिंग न्यूज़ जनरेट कर रहा है। उसमें एक न्यूज़ ये भी आ रही है कि डोनाल्ड ट्रंप ने जो एप्पल के जो सीईओ हैं उनको ये कहा है कि आपका ये जो प्लान है कि आप इंडिया में आईफोन्स मैन्युफैक्चर करेंगे, ये आपको नहीं करना चाहिए, आप गल्फ लेके आएँ। और अच्छी भली उनकी जो है उन्होंने उनको झाड़ा है। तो इंडिया के लिए जो यानी बैड न्यूज़ का जो एक सिलसिला है वो लगता यूँ है कि ख़त्म होने वाला सिलसिला ही बन गया, जो कि मेरे ख्याल में बुरी बात नहीं है। ब्रेक लेंगे, वापस आएंगे तो यही जो अब सियासी गुफ्तगू हो रही है कि अब तहरीक इंसाफ के लिए स्पेस बढ़ रही है या कम हो रही है, इस पर बात करेंगे। मायनाज़ तज़कियाकार और एंकर आसमा शिराजी हमें ज्वाइन करेंगी आफ्टर दिस ब्रेक। जी नाज़रीन, तो जो बात हो रही थी कि अब इस सारे माहौल में जो सियासी मंजरनामा है वो क्या कहानी सुना रहा है, और क्या जो एक नई रियलिटी हमारे सामने अब आई है उसकी रोशनी में जो पाकिस्तान की अंदरूनी मामलात हैं उसमें कोई तब्दीली आ सकती है। ये तो बात बिल्कुल क्लियर है कि अब हर शख्स कहता है कि हमारे लिए ये एक सुनहरी मौका है, हम बहुत हवाले से अपने आप को मुस्तहकम भी कर सकते हैं, मजबूत भी कर सकते हैं, रिफॉर्म्स भी कर सकते हैं, क्योंकि अल्टीमेटली ये असेसमेंट मेरे ख्याल में गलत नहीं है कि भारत की तरफ से अब ये शरारत फिर होगी।
تو اس حوالے سے ہم نے جو اپنے آپ کو تیار کرنا ہے، ایک تو بات ہو گئی کہ جی آپ نے جو ہے وہ اپنا جو ڈیفنس ہے اس کو بہتر کرنا ہے، اس میں انویسٹ کرنا ہے، بجٹ جو مختص کرنا ہے، ابھی بجٹ آنے والا ہے، پتہ لگ جائے گا، اور یہ پہلی بار ہوگا شاید میرے خیال میں، کم از کم مجھے بھی بجٹ کور کرتے ہوئے بڑا عرصہ ہو گیا ہے کہ جب ڈیفنس بجٹ بڑھایا جائے گا تو تالیاں بجیں گی. اس وقت کوئی نہیں چاہتا کہ ڈیفنس بجٹ میں کچھ کٹوتیاں ہوں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو اندرونی معاملات وہ کتنے اس وقت ضروری ہیں، ان میں کیا ہو سکتا ہے، یہ اہم سوال ہے. اور کیونکہ اہم سوال ہے تو پھر مہمان بھی اہم ہونا چاہیے. آسمہ شیرازی صاحبہ کو ہم نے دعوت دی. آسمہ بہت شکریہ آپ تشریف لائیں آج. تھینک یو سو مچ. اچھا، کیونکہ آپ اتنے عرصے سے سیاست کو قریب سے دیکھ رہی ہیں، تو یہ جو معاملہ ہے اب جہاں پہ ہم کھڑے ہیں، ابھی یہ بھی خبر آئی کہ جی وہ کچھ ٹاکس کی آفر ہوئی ہے، گورنمنٹ نے بھی کہا کہ جی پی ٹی آئی آ جائے بات کر لے. پی ٹی آئی کی پوزیشن مجھے تو لگا کہ بڑی تھوڑی سی کنفیوز سی تھی اس سارے معاملے میں، کچھ ساتھ بھی کھڑے ہونا، کچھ تعریف بھی کرنی، پھر بیچ میں کچھ اور ڈنڈی بھی مار دینی، کوئی مکس اینڈ میچ ان کا چلتا رہا ہے. اب اس وقت گورنمنٹ کی طرف سے یا ریاست کی طرف سے ود دس نیو کانفیڈنس، یا تو یہ ہے کہ وہ کہیں گے جی ٹھیک ہے پی ٹی آئی نے ہمارے ساتھ چلنا ہے چلے، نہیں چلنا نہ چلے، ہمیں نہیں فرق پڑتا، یا وہ کہیں گے نہیں چلو سنہری موقع ہے، کسی طریقے سے ان کو بھی ٹینٹ کے نیچے لے آؤ. آپ کو کیا نظر آ رہا ہے، اسیسمنٹ کیا ہے؟ بہت شکریہ فہد صاحب، اینڈ آئی ایم ریئلی آنرڈ کہ آپ کے شو پہ ہوں. دیکھیے یہ جو سچویشن ہے نا، یہ جیسے کہتے ہیں نا آؤٹ آف سلیبس کوسچن آئی ہے پی ٹی آئی کے لیے، کہ وہ ایک پوری تیاری اور ایک بیانیہ اور ایک پوری انوائرمنٹ جو کہ انہوں نے بنا رکھی تھی اس سے پہلے، اور اس کا ان کو بھرپور فائدہ بھی ہو رہا تھا. یہ نہیں ہے کہ انہوں نے اس سے فائدہ نہیں اٹھایا، لیکن اس پورے دور کے اندر جو کچھ بھی ان کی محنت ہوئی یا ایک وہ سینیریو بنا تھا، میں یہ نہیں کہتی کہ وہ ختم ہو گئی ہے جو بھی ہے، لیکن اس کو اس میں ایک بالکل ایک صورتحال ایسی آ گئی جس کو کہ شاید کوئی بھی گیج نہیں کر پایا. خود شاید پاکستان تحریک انصاف بھی اس کے لیے پریپیئرڈ نہیں تھی کہ اگر اس طرح کی کوئی سیکیورٹی کو چیلنج آتا ہے یا پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی انڈرمائن ہوتی ہے تو اس میں ان کی جو پولیٹیکل فلسفی ہے وہ کیا ہونی چاہیے، ان کی آئیڈیالوجی کیا ہونی چاہیے. تو ہم نے دیکھا کہ اوورآل پی ٹی آئی نے بہت اچھا رسپانس جو ہے وہ اس کے اندر دیا، مگر اس کے ان کے جو واریئرز تھے وہ ان میں سے کچھ جو تھے وہ بے لگام رہے اور کچھ جو تھے وہ کنٹرولڈ رہے. جو اس میں بہت بڑا فرق یہ آیا کہ جو پاکستان میں بیٹھے ہوئے تھے وہ کنٹرول تھے اور جو پاکستان سے باہر تھے وہ بے لگام تھے. اور یہ وہ پالیسی تھی جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کے علاوہ یا بانی کے علاوہ، عمران خان صاحب کے علاوہ یہ پالیسی کوئی اور ڈائریکشن دے ہی نہیں سکتا. اور ان کے پاس میرا خیال ہے کہ اس وقت ایک ہیڈ لیس پارٹی ہے، یوں کہ عمران خان صاحب جیل میں ہیں اور باہر جو جماعت ہے اس میں چیئرمین جو ان کے ہیں ان کو کوئی ایز سچ آپ نے دیکھا کہ ان کو کوئی مانتا نہیں ہے اس طرح سے. اور آپ نے پچھلے دنوں گفتگو بھی سنی کمل شوزب صاحبہ کی جو وہ بات کر رہی تھی، وہ بالکل صحیح وہ بات کر رہی تھی کہ اگر ایک اتنی بڑی سیاسی جماعت ہے اور اس سیاسی جماعت کا جو چیئرمین ہے اگر اس کی رٹ نہیں ہے تو پھر معاملات کا. تو ہم نے دیکھا کہ یہ جو گیپ آیا اس میں وہ آئیڈیالوجی کا گیپ جو تھا وہ ہمیں نظر آتا ہے جو کہ سنک نہیں کیا اس نے. اور ایک بہت اہم اپرچونٹی پاکستان تحریک انصاف کے لیے یہ تھی کہ اس میں فوری طور پر ان کی جو قیادت تھی، وہ جو باہر قیادت تھی، وہ فوری طور پر ایکٹیو ہوتی، وہ پاکستان کی اداروں کے ساتھ، پاکستان کی حکومت کے ساتھ، اور ان کو آفر کرتی کہ آپ جس قسم کی بھی بات چیت کرنا چاہتے ہیں یا اس کے لیے ہم آپ کے ساتھ. لیکن وہ نہیں کیا انہوں نے نہیں اس طرح سے کیا، اس طرح سے نہیں کیا. بلکہ بیچ میں وہ یہ بھی ہر بیان میں یہ ضرور آتا تھا کہ لیکن آپ عمران خان صاحب کو رہا کریں. یعنی اس بیان کے بغیر کوئی اوپن سپورٹ نہیں آ رہی. اس نے بہت نقصان پہنچایا میرے خیال میں. اور عام آدمی بھی جو ہے اس نے یہ دیکھا کہ جب آپ ایک موت کے منہ میں ہیں، آپ کی ریاست لڑ رہی ہے، آپ کے اوپر دشمن حملہ آور ہے، اور آپ اس وقت بھی جو ہے وہ ریاست سے زیادہ جو ہے یہ اس طرح کے بیانیے کو جو ہے وہ آگے لے کے آ رہے ہیں. اس سے ان کو ڈینٹ پڑا ہے. لوگوں نے اس بات کو محسوس کیا ہے کہ ان کے اپنے ووٹر سپورٹر نے محسوس کیا ہے کہ اگر ہماری پرائرٹیز جو ہیں وہ یہ نہیں ہے کہ ریاست کو بچایا جائے تو پھر میرا خیال ہے کہ آگے کیسے معاملات جائیں گے. تو میرا خیال ہے ایک بڑی گولڈن اور میں دیکھیے اسی صورت میں جب ہم کہتے ہیں نا کہ اتنی بڑی جماعت جو کہ ایسٹ ہے پاکستان کا، کوئی بھی سیاسی جماعت ہوگی وہ ایسٹ ہوگی، اس کو لوگ جو ہے وہ پسند کرتے ہیں، اس کے ساتھ
एक उनका एक वो जुड़े हुए हैं उसके साथ, खास करके तहरीक इंसाफ के साथ तो बहुत यूथ भी है, लोग भी हैं। अगर वो सियासी जमात ऐसे हालात के अंदर अपने आप को नहीं अकॉर्डिंगली उसके साथ सिंक्रोनाइज नहीं कर पाती, उनके साथ अपने आप को जोड़ नहीं सकती, तो फिर उस एसेट के ऊपर जो है वो उसका कोई फायदा जमात को नहीं हुआ। अच्छा, अब उसी कॉन्टेक्स्ट में आसमा आप देखिए ना, अब ये भी हो रहा है ना कि वो जमात जो है वो पहले उसने कहा कि जी हम चलें गवर्नमेंट से हम बात नहीं करेंगे क्योंकि उनके पल्ले तो है ही कुछ नहीं, पहले उनकी ये पोजीशन थी। फिर अल्टीमेटली उन्होंने एक राउंड ऑफ टॉक्स गवर्नमेंट से किया और वो ख़त्म होने से पहले ही उठ के चले गए कि हमने बात नहीं करनी। फिर वो इस्टेब्लिशमेंट पे मुस्तकिल जो है वो हमला आवर होते रहे, तनकीद करते रहे, और खान साहब के हर बयान में जो है वो जो आर्मी चीफ है उनके ऊपर कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं से घुमा फिरा के आ जाता था। अब एक तो इस्टेब्लिशमेंट को हदफ बनाना, फिर उसको पर्सनलाइज करना और यहां तक लेके जाना कि कहना कि जी हमारा तो इनसे है, बाकी तो ये हुकूमत जो है साइड पर है, वहां तक उस चीज को लेके जाना और ये आर्ग्यूमेंट देना कि जी अब हम मजबूरी बन गए हैं, हमें इनको लाना ही लाना है, हम इनको प्रेशर डालकर दबाएंगे और हमारी खान साहब की वापसी होगी। वहां से अब ये इंडिया के साथ मामला हुआ। अब वो जो पोजीशन थी इस्टेब्लिशमेंट की इस मार्के से पहले और उसके बाद, उसमें जमीन आसमान का फर्क है, कोई माने ना माने। उस फर्क से जो पॉलिटिकल पावर डायनामिक्स है वो भी चेंज हो गई। सीधी बात है, पीटीआई माने ना माने। बिल्कुल, ये जो नई डायनामिक्स आई हैं इसमें अब आपके ख्याल में इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से पीटीआई के लिए ज्यादा थोड़ा कुछ सख्ती होगी, रवैया होगा, या इंडिफरेंस होगा कि बस ठीक है तो है, या थोड़ा सा नरमी होगी? नजर क्या आता है? फहद साहब, आप खुद जाहिर है कि हिस्ट्री के स्टूडेंट हैं और आप पढ़ते रहे हैं। जीती हुई जंगों के जो सिपाही सालार होते हैं वो कैसे सोचते हैं? मेरा ख्याल है ये हमें हिस्ट्री में देखना पड़ेगा कि जो जिन सिपाही सालारों ने या अफवाज ने, जिसमें ज़ाहिर है हमारी एयरफोर्स एक अलग वो एक एंटिटी पहले नहीं थे मगर अब वो उसका हिस्सा बन चुके हैं, तो वो उसका एक जो माइंडसेट है उसको देखना पड़ेगा। और मेरा ख्याल है उसी माइंडसेट को इमरान खान साहब ने भांपा है। और इमरान खान साहब पहले भी यही चाहते थे कि वो बात करें, मगर फिर आपने दो जो उनके मैसेजेस देखे हैं उसके अंदर आपने उसको ट्रांसलेट होते हुए भी देखा है कि वो किस तरह से बात करें। जो इस वक्त सूरत हाल है कि उनका जो रवैया है इमरान खान साहब का, अगर थोड़ा सा और आगे बढ़ेंगे तो शायद वो 9 मई का भी इदराक हो जाए उनकी भी, वो उसके ऊपर थोड़ा सा वो कर लें, वो कहें कि हमसे गलती हुई है। जहाँ तक ये दूसरी तरफ का ताल्लुक है, ये पहले देखते थे टिट फॉर, यानी जैसी पॉलिसी यहाँ से आती थी वो वैसी पॉलिसी वहाँ इख्तियार की जाती थी, या जो वहाँ से पॉलिसी आती थी वो यहाँ पे इख्तियार की जाती थी। तो अब जो है वो देखा जाएगा कि कहाँ पे कौन कितना बिहेव करता है। ठीक, जाहिर है कि जो नैरेटिव की जंग है वो इस वक्त पूरी तरफ उसी का ही चर्चा है कि वो किस तरह से उसको कैसे अपनी हक में मोल्ड करना है, ये एक इस्तेमाल करने की कोशिश जो है वो ज़रूर होगी। वो कितने उसमें कामयाब होंगे ये नहीं पता, मगर ये एक मैसेज सिर्फ, और देखिए इसका एक इम्पैक्ट है। आप ट्रंप साहब के रवैये को देख लें पिछले 3 दिनों में, आप अरब स्टेट्स के जो रवैये उनको देखें, एक जो ताकतवर कौम होती है ना उसके साथ लोगों का रवैया बदल जाता है। पाकिस्तान के अंदर इस्टेब्लिशमेंट पावरफुल रही, वो बहुत सारी कमज़ोर सियासी जमातें इस बात का इदराक करती भी रही हैं, कर भी रही हैं, लेकिन रीजनल लेवल के ऊपर और वर्ल्ड स्टेज के ऊपर पाकिस्तान की रियासत का मजबूत होना या अफवाज का मजबूत होना, उसने यकसर खित्ते की सूरत हाल को भी और इंटरनेशनल पॉलिटिक्स को भी बदल दिया। तो अब फौज जो है वो इंगेजमेंट नहीं चाहेगी कि लोकल लेवल के ऊपर हो, उसकी इंगेजमेंट जो है वो बाकी सतहों के ऊपर होगी। तो इसीलिए अगर आपने देखा कि हुकूमत के साथ बातचीत के लिए जो खबरें आई हैं बैरिस्टर साहब की कि वो हम तैयार हैं और हम बात करेंगे। और साहब नाज़रीन, गुफ्तगू मेरी जारी है, ब्रेक का वक्त हो रहा है, वापस आएंगे तो इसी मौजू पर कुछ थोड़ा मजीद बात करेंगे दूसरे वजह। ब्रेक के बाद खुशामदीद। यानी मेरे ख्याल में शायद फिर इसका मतलब ये कि पीटीआई की क़यादत ने ये उनको ये एहसास हो गया या एक्नॉलेज कर रहे हैं कि जो बारगेनिंग पोजीशन थी उनकी अब हो गई है कमज़ोर। मेरे ख्याल में वो एक्नॉलेज, अभी जब वो कमज़ोर हो जाए और आप बातचीत के टेबल पे आ जाएं तो फिर जिसकी पोजीशन ज़्यादा स्ट्रांग होती है फिर वो अपनी बात मनवाने की कोशिश करता है। लेट्स अज्यूम फॉर अ सेकेंड, मैं थोड़ा सा अब हल्का सा स्पेकुलेशन पे चलते हैं आपकी मौजूदगी का फायदा उठाते हुए। लेट्स अज्यूम फॉर अ सेकंड के पीटीआई कहती है ठीक है जी हम बात करते हैं जी, और गवर्नमेंट कहेगी ठीक है आ जाए, गवर्नमेंट को और क्या चाहिए, वो आ जाते हैं और जो गवर्नमेंट मैंडेट लेके आएगी, जाहिर बात है इस्टेब्लिशमेंट के साथ ही वो चलेगी, अलग से तो नहीं चलेगी। अगर इस तरह की कोई बातचीत होती है तो अब वो टर्म्स ऑफ
कॉन्वर्सेशन क्या हो सकती है? पीटीआई किस चीज़ पे आपके ख्याल में मान सकती है? क्या वो स्टेज आ गया है कि वो कहेंगे अच्छा जी चलें हम आपको मानते हैं, आप अपना करें, हुक्मरानी करें, लेकिन जल्दी इलेक्शन करा दें कुछ, तो वो आपके ख्याल में बातचीत का दायराकार क्या हो सकता है? देखिए, मेरा तो ख्याल है कि वो महदूद है, और अगर इमरान खान साहब की रिहाई की बात हो रही है तो उनके ऊपर जो बाकी केसेस हैं वो तो लीगली देखने हैं। जो 9 मई का मसला है वो 10 मई के बाद और ज़्यादा जो है वो कमज़ोर पड़ गया है। बिल्कुल ठीक बात है। तो अब 9 मई के मसले को ही जो है वो फौज, वही मसला उनका था और वही मसला है अभी भी। अगर उसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बानी हैं इमरान खान साहब, अगर उस पर पीछे हटते हैं और वो अवाम के सामने पीछे हटते हैं और वो इसके अंदर जो है वो ये तस्लीम करते हैं कि ये गलती हुई है और हम उसमें हमसे जो भी उनकी पार्टी से जो भी और उनसे किरदार है, अगर तो वो ये करते हैं, मुझे लगता है कि ये उसके इर्द गिर्द जो है वो मामला बड़ा मुश्किल फैसला होगा उनके लिए बहुत मुश्किल होगा। ऑफ कोर्स आप सारा बयानिया जो है वो तो एक एंटी एस्टेब्लिशमेंट बयानिया जो था वो सारा का सारा उसी 9 मई के गिर्द घूमता है, और इसी तरह से जो इस्टेब्लिशमेंट का रवैया है वो भी 9 मई के ऊपर घूमता है। लेकिन ये मेरा ख्याल है कि उनके साहबजादों का भी आपने देखा होगा कि जिस तरह से वो मैदान में आए हैं, ये एक ऐसी बड़ी कोशिश है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कि एक सिंपथीज़ को गेज किया जाए, और फिर जाहिर है कि आगे जाके अगर कोई आपने ये मुश्किल फैसला पीटीआई के लिए नहीं है मगर ये उसके आसान भी है, क्योंकि इमरान खान साहब के लिए तो बहुत, अगर वो कह भी देते हैं तो उन्होंने बहुत सारी बड़ी बड़ी चीजें कैसे हाइप क्रिएट की और आखिर में एक जुमले के साथ कि ये सियासी, ये बात ठीक है आपकी, क्योंकि अगर उन्होंने क्या भी था तो वो उनका जो सपोर्ट पे वो ऐसा हो क्या कहा बाजी हुआ, क्या बात है, बिल्कुल ठीक है, वो उनके लिए वो इशू नहीं है। लेकिन अगर वो ये कर भी देते हैं तो इस वक्त पीटीआई मैक्सिमम किस चीज की तवक्को कर सकती है कि उन्हें, उनका तो एक पॉइंट एजेंडा ना कि जी इमरान खान को बाहर निकालें। मुझे जाती तौर पर वो होता इस टाइम नजर नहीं आ रहा। आई डोंट नो, मे बी आई एम रॉन्ग, मुझे इसलिए नहीं नजर आ रहा था क्योंकि इस वक्त जो ये एक फतह मिली है पाकिस्तान को, और उससे जो पाकिस्तान फौज का या अफवाज का जो एक इमेज कह लें, वो बहुत, यानी मुझे नहीं याद पड़ता इतना स्काई रॉकेट कभी गया। अच्छा, उसकी रोशनी में ये जो मौजूदा सिस्टम बना हुआ है इसमें एक सर्टन एलिमेंट ऑफ कंटिन्यूटी भी है कि जिसको लेके चलना है, ठीक करना है, उसमें हाइब्रिड सिस्टम जो वो सिस्टम को चलाना अब और ज्यादा आसान हो जाएगा सरकार के लिए। और इमरान खान साहब को अगर वो बाहर निकालते हैं तो वो जो एक अनप्रेडिक्टेबल फैक्ट, पता नहीं क्या हो जाएगा, मुझे लगता है शायद वो रिस्क ना लें इस चीज का। देखिए, वो तो जाहिर है कि ये जो भी फैसला होगा ये तो अदालत करेगी कि इसको हम वो कैसे देखते हैं, इवन 9 मई के केस। लेकिन इस दौरान में एक बड़ा फैसला सुप्रीम कोर्ट से आया है और मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से। ठीक, बिल्कुल, आप उसको इग्नोर नहीं कर सकते, और शायद जो रवैयों में थोड़ी सी तब्दीली और लचक है उसका एक बहुत बड़ा अंदाज़ा ये भी है कि आने वाले दिनों में, देखिए, अब तक जो भी कुछ सोचा गया था कि आप एक नैरेटिव बना के रियासत को दबा लेंगे या आप इस्टेब्लिशमेंट को जो है वो बैकफुट पे लेके जाएंगे, आप पर्सनल अटैक्स करेंगे, उनके ख़ानदानों की तशहीद करेंगे, जो भी करेंगे, ये तमाम सब कुछ होने के बावजूद वो कुछ नहीं हुआ जो मंशा थी, बल्कि उल्टा हो गया, बल्कि उससे उल्टा हुआ है। और अब तो ये सूरत हाल है जो आपने कहा कि अब तो एक 360 एंगल की जो है वो तब्दीली है। यानी अब तो एक ऐसा पैराडाइम शिफ्ट पाकिस्तान के अवाम के सोच में आया है कि जो मेरा ख्याल है इससे पहले कभी नहीं था, और लोगों को समझ आया है कि अगर हमें कोई बचाएगा तो वो, अगर हमला होता है खुदा ना खास्ता जो डिज़ाइन है इंडिया के, तो हमें बचना कैसे और बचाएगा कौन। पहली बार है कि वो, जैसे आपने कहा कि डिफेंस बजट में लोग जो है वो थम्बिंग करेंगे, तब मीडिया उसको कहेगा कि जी वैलिडेट हो गया, जस्टिफाइड हो गया जी। लेकिन ये कि ये एक नई एक वेव है जिसको कि पता नहीं अब ये अपॉर्चुनिटी कहें पाकिस्तान के लिए क्या है, लेकिन मेरे नज़दीक तो एक अपॉर्चुनिटी भी है कि अब इससे ताकतवर इदारों को अपनी ताकत आवाम से ही लेनी है। उनको ये नहीं सोचना कि अब हम ताकतवर हो गए हैं और आवाम हमारे पीछे है तो हम आइन और जो पाकिस्तान की आवाम की ताकत को पार्लियामेंट रिप्रेजेंट करती है उसको हम जो है वो ख़त्म करें। अब उनको इस पे और ज़्यादा यकीन होना चाहिए कि हम, आवाम हमारे साथ इसलिए खड़ी हुई है कि हमने साबित किया है जो हमारा किरदार था वो हमने किया है, और अब जो है वो पॉलिटिकली जो है वो आगे बढ़ना चाहिए। मगर जाहिर है कि पॉलिटिकली फिर जो सिचुएशन जहाँ पे है उसमें फिर नैरेटिव्स की जो जंग है या जो आगे पीछे हटना होगा, पीछे कौन कितना हटता है, मेरा ख्याल है कि पीटीआई को अब इसके ऊपर देखना करना पड़ा। फाइनली मुझे ऐसा बताइए कि ये आपने बिल्कुल सही कहा कि एक इसमें ये एक मोमेंट है जिसका
फ़ायदा भी उठाया जा सकता है। अगर सियासी तौर पर चीज़ों को मुस्तहकम करना हो, निज़ाम को मुस्तहकम करना हो, डोमेस्टिक स्ट्रेंथ होगी तो एक्सटर्नल स्ट्रेंथ होगी, सीधी बात है। एक्सटर्नल स्ट्रेंथ तो हमने देख ही ली जी, बड़ी करीब से देखी है। अगर डोमेस्टिक स्ट्रेंथ को बेहतर करना हो इस वक्त, तो आपके ख्याल में अब ये जो एक फ्रेशली स्ट्रेंथन्ड सिस्टम है, क्या करेगी फौरी तौर पर? देखिए नॉन वायलेंट इंगेजमेंट्स जो है वो होनी चाहिए। यानी कि पीटीआई की जो एक पॉलिसी है कि हम दबाएंगे और फिर आगे बढ़ेंगे, हम एक तासुर रखेंगे कि नई हिकमत अमली के साथ आ रहे हैं और अवाम को आपने देखा होगा अभी जुनैद अकबर साहब के स्टेटमेंट्स भी आपने देखे होंगे। तो मेरा नहीं ख्याल कि इससे आप अगर एक पॉलिटी में हैं, यू आर लिविंग इन अ पॉलिटी, वहाँ पे आपको पॉलिटिक्स ही करना है। वहाँ पे आप अपने हाथ में डंडा रख के आप अवाम के दिल नहीं जीत सकते। एक वक्त तक आप जीत सकते हैं, लेकिन ये वक्त आपका साथ कब तक रहता है ये आपको शायद नहीं इसका पता। इंक्लूडिंग बलूचिस्तान बिल्कुल वहाँ पे बिल्कुल, और ये दोनों तरफ है। ये सिर्फ पीटीआई के लिए नहीं है कि अगर आप जो है वो हाथ में छड़ी भी रखें और साथ में कहें कि हमें आप हमारी मुतालबात भी माने, और इसी तरह से बलूचिस्तान के अंदर भी अगर आप हाथ में, ठीक है जो दहशतगर्द है उनके साथ आप निमट सकते हैं, आपने ये साबित किया कि आप निमट सकते हैं, मगर साथ ही साथ पॉलिटिकल डायलॉग और इंगेजमेंट, वो पीटीआई हो या वो बलूचिस्तान की जमातें हों, आपको उनके साथ इंगेजमेंट करना पड़ेगी। और मेरा ख्याल है कि यही वो पॉलिसी है जो कि पाकिस्तान को, और ये सुनहरी मौका है, ये सुनहरी मौका है। बिल्कुल आसमा शाह साहब बहुत शुक्रिया, मैं ज्वाइन करेगा। नाज़रीन, गुफ्तगू आप सुन रहे थे, बड़ी कुछ बातें हुई हैं और उसी से जुड़े हुए कुछ अहम फैसले भी होने हैं। उम्मीद हमारी यही है कि वो फैसले हों ताकि पाकिस्तान की जो अंदरूनी जो इस्तेहकाम है वो और ज़्यादा मजबूत हो। आपसे इंशाल्लाह मुलाकात होगी नेक्स्ट वीक। अल्लाह हाफ़िज़।